जमात इस्लामी कब इक़्तिदार में आएगी? जमात इस्लामी की हुकूमत कब आएगी? आवाम ने वोट किसी और को दिया, उन पर लाया किसी और को, तो जमात इस्लामी इक़्तिदार में नहीं आ सकती। ये मैं क्या अभी आपने थोड़ी देर पहले सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब का भी जिक्र किया था, वो काफ़ी अहम लीडर थे जमात इस्लामी के। अभी रिसेंटली उन्होंने जमात इस्लामी छोड़ दी थी। हम्माद कासमी साहब, कराची की रोड्स तो मोहनजो दड़ो वाली हैं, ठीक है, हज़ारों मसाइल हैं कराची में। के इलेक्ट्रिक का मसला, लाइटें हैं नहीं, गटर के मसले, रोडों के मसले, इतने मसले हैं। आपको क्या लगता है मेरे कराची को बर्बाद करने में किसका हाथ है? क्योंकि इसमें जाहिर सी बात है एक ही जमात की हाथ है। सिंध असम्बली में पूरे वो लोग बैठे हुए हैं, पूरी सिंध असम्बली को उन्होंने कब्जा किया हुआ है। और 15 साल से ये कारी साहब, क्या नाम है, सैयद मुराद अली शाह साहब, इससे पहले क़ाइम अली शाह साहब थे। तो कराची को तो संभालना चाहिए, कराची को तो बनाना चाहिए, लेकिन ये लोग नहीं बना रहे। बदकिस्मती से इनका ही हाथ है। मैं खुल करके रहा हूँ कि इनका ही हाथ है, कुछ और का नहीं है। ये दो पार्टियाँ हैं। गवर्नर साहब हमारे एमपीओ का है, हमारे गवर्नर साहब कामरान खान टेसूरी साहब, जो अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान में दस्तरखान देते हैं। तो भाई रमज़ान में दस्तरखान देने से सब कुछ खत्म हो जाएगा। आपको हमने रमज़ान में दस्तरखान देने के लिए लाया क्या? आप रमज़ान में दस्तरखान दो, रमज़ान में तो अल्लाह ही खिला रहा होता है। रमज़ान में तो बंदा ऐसे ऐसे खुराक खा जाता है कि उसका तस्वुर भी ना हो। तो हजरत जी कहते हैं कि मैं तो रमज़ान में बड़ा दस्तरखान लगा रहा हूँ, मैं तो 14 अगस्त में 5 लाख झंडे मंगवा रहा हूँ, मैं तो पाकिस्तान का मुहिब हूँ। भाई पाकिस्तान का मुहिब में से है, लेकिन पाकिस्तान का मुहिब तो हम भी है, हमारा भी पाकिस्तान से मोहब्बत है। पाकिस्तान का नाम मोहब्बत यूँ नहीं है कि आप झंडे मंगवा दें। पाकिस्तान से मोहब्बत करें, पाकिस्तान को बनाइए, पाकिस्तान को सजाओ, कराची को सजाओ, कराची को बनाओ। अभी रिसेंटली कराची में ई चालान का सिस्टम, तो इस पर जमात इस्लामी की क्या राय है? नहीं है, रोडों पर आपका काम नहीं है, और ई चालान के लिए कैमरे लगा दिया। अब आप बताओ कि एक बाइक वाला 5000 रुपये देंगे कहाँ से? और उन्होंने सिंध असम्बली में बिल पेश किया कि ये आवाम के साथ जुल्म है, आप जबर के खिलाफ है, जुल्म के खिलाफ है। जबकि आपको मैंने बताया सिंध असम्बली में ज़्यादा लोग कौन बैठे हुए? वो बैठे हुए जिन्होंने सिंध असम्बली को जागीर माना है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह तज़किरा फारूक करेगा, बात फारूक करेगी। आवाम की बात आएगी तो जमात इस्लामी करेगी, आवाम की मुश्किलात की बात आएगी तो जमात इस्लामी करेगी। अस्सलाम वालेकुम। आज बात होगी कराची के मसाइल पर, आज बात होगी पूरे कराची पर, कराची की रोड पर, और आज बात होगी ईद चालान पर। क्योंकि आज मेरे साथ मौजूद हैं जमात इस्लामी के एक बहुत ही सरगर्म कारकुन जनाब हम्माद कासमी साहब। कैसे हैं? शुक्र है अल्लाह की, आप सुनाएं कैसे आप? ठीक, शुक्र है अल्लाह का। ठीक। और सुनाएं, तबीयत वगैरह ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह। आपका कैसा चल रहा है? जमात का काम कैसा चल रहा है आजकल? जमात अल्हम्दुलिल्लाह हर मुश्किल में आवाम के साथ है, और हर मुसीबत में आवाम के साथ है, रहेंगे इंशाअल्लाह। जी। अच्छा, आप माशाल्लाह से जमात इस्लामी के कारकुन हैं, तो आपने जमात इस्लामी ही क्यों ज्वाइन की, जबकि बहुत सारी जमातें पहले से मौजूद थी? देखो, सबसे पहले तो मैं आपको ये समझा दूँ जी कि किसी जमात को ज्वाइन करने में कोई पाबंदी नहीं है, ऐसे ठीक है। हर शख्स अपनी राय में आज़ाद है। अगर मैंने जमात इस्लामी को ज्वाइन किया तो मैंने जमात इस्लामी को उसके नस्बुल आइन पर ज्वाइन किया। जी। आपके इल्म में होना चाहिए कि जमात इस्लामी के नस्बुल आइन में सबसे पहले जो हमारे शर्त है वो ये है कि इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, हम अल्लाह की ज़मीन को, अल्लाह की दीन को अल्लाह की ज़मीन पर नाफिज करने के लिए जद्दोजहद करेंगे और लड़ेंगे। तो जमात इस्लामी में सबसे पहले ये सिफत मुझे बहुत अच्छा लगा कि जमात इस्लामी का लड़ना, जद्दोजहद करना, ये सिर्फ़ अल्लाह के दीन को नाफिज करने के लिए है। नंबर 2, जमात इस्लामी में सही मानों से इस वक्त जमहूरियत मौजूद है। बारह जमात इस्लामी को जमात इस्लामी के नज़रिए पर ज्वाइन किया, और जमात इस्लामी का नज़रिया बहुत अच्छा लगा। जी, नज़रिया अच्छा। आपने भी सोचा कि इस नज़रिए में इनके साथ जुड़ा जाए? बिल्कुल जी, अल्लाह के दीन के लिए हमसे हो सके, हमसे अगर अल्लाह खिदमत ले तो हम भी अपने बड़ों के साथ मिलकर अल्लाह के दीन के लिए खिदमत करें, सियासी लिहाज से। जी। अच्छा, ये भी बहुत अहम सवाल है कि जमात इस्लामी पार्टी तो है, लेकिन ये सियासत में भी आई, इसकी कोई ख़ास वजह? यार देखो, जमात इस्लामी सियासी जमाती पार्टी है, क्या फरमाया आपने? मतलब कि पॉलिटिक्स में आई जी। अब इस्लाम का, दीन का काम तो ऐसे भी हो सकता था। देखो, आना पड़ा मजबूरन आना पड़ा। देखो, बहुत सी जमातें हैं, मैं आपको बता दूंगा। एक हमारे एक तहरीकी जमात है, आपने सुना होगा, सिपाही साहबा के नाम से, वो अल्हम्दुलिल्लाह एक अजीम काम कर रही है। तहरीकी जमात है हमारे सिपाही साहबा जी। उनको भी आखिरकार इस नतीजे पर पहुंचना पड़ा कि वो भी पॉलिटिक्स में आ गई। उनकी जो सदर है औरंगजेब फारूकी से, वो खुद एनएसएड से खड़े हुए। ज़रूरत है पॉलिटिक्स, ज़रूरत है पॉलिटिक्स के बगैर दीनी काम
مختلف طریقوں سے کی جاتی ہے. جی. تو پولیٹکس کے طریقے سے اگر کوئی جماعت اپنے جماعت کو پولیٹکس میں لا رہا ہے تو میرے خیال سے بہت اچھا کرے, لانا چاہیے تاکہ ان کی بات کو اسمبلی اور سینٹ اور صوبائی اسمبلیوں سے پاس کی جائے, یہ زیادہ بہتر ہوگا. آپ مطلب چاہ رہے ہیں کہ اسلامی نظام کو پراپر لانے کے لیے پولیٹکس میں آنا ضروری ہے. بالکل آنا ضروری ہے. جو بھی کام کر رہے ہیں دینی جماعتیں سب بہتر کر رہی ہے, سب نے آنا چاہیے. جی اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ جماعت اسلامی ہمیں روڈوں پر نظر آتی ہے, چاہے وہ کے الیکٹرک کا مسئلہ ہو, چاہے وہ مسئلہ فلسطین کا ہو, وہ ہر وقت جو ہے ہر مسئلے کے لیے روڈوں پر آ جاتے ہیں. تو انہوں نے روڈوں پر آنے کے بجائے وہ کوئی اور اقدامات کرتے ہیں, جیسے کہ اگر کے الیکٹرک کا مسئلہ ہے تو وہ احتجاج تو کرتے ہیں, لیکن اس کے علاوہ وہ کیا کرتے ہیں جس سے عوام کا یہ مسئلہ حل ہو سکے؟ صرف احتجاج سے تو یہ مسئلہ آپ کو کیا لگتا ہے حل ہوگا؟ دیکھو احتجاج سے حل ہوگا, ضرور ہوگا. یہ آپ کی بہت غلط فہمی ہے. احتجاج سے ہم یہ ریکارڈ میں لانا چاہتے ہیں کہ جماعت اسلامی ظلم کے خلاف ہے. جی. اگر الیکٹرک کا مسئلہ ہے, جماعت اسلامی احتجاج کر رہی ہے, ریلی نکال رہی ہے, تو اس سے جماعت اسلامی یہ ثابت کرنا چاہتی ہے کہ یہ جو ظلم ہو رہا ہے, یہ جو الیکٹرک کا چوری ہو رہا ہے, لائٹ کا چوری ہو رہا ہے, لیاری میں لیاری میں رہتا ہوں تو لیاری میں 12 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہے, 6 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہے. آپ خود سوچیں کہ ایک رکشہ چلانے والا, ایک ٹی چلانے والا جس کو صبح 7 بجے گھر سے نکلنا ہوگا اور رات 6 گھنٹے اور 7 گھنٹے تک لائٹ نہیں ہے, تو وہ سوئے گا آخر کار کیسے؟ اور صبح اس نے لازمی نکلنا ہے. جیسے بھی وہ جو غریب آدمی ہے, پیداگیری تو لازمی ہے. تو ہم اگر احتجاج کر رہے ہیں تو ہم ریکارڈ میں بھی لانا چاہتے ہیں. نمبر 1 ریکارڈ میں لانا چاہتے ہیں کہ آئندہ کے لیے ریکارڈ میں یہ موجود ہو. یہ مسئلہ ہے تھینک یو کہ جماعت اسلامی ظلم کے خلاف تھی. جماعت اسلامی یہ جو غریبوں کے ساتھ جو ظلم ہو رہا تھا اس کے خلاف تھی. اور یہ جو آپ نے بات کی احتجاجوں سے, اس سے بات ختم ہو سکتی ہے. کیوں نہیں ہو سکتی؟ اگر حکمران ان احتجاجوں پر یعنی ایکشن لے اور وہ یہ کہیں کہ یہ جو عوام نکل رہی ہے, احتجاج کر رہی ہے, روڈوں پر نکل رہی ہے, تو عوام کا مطالبہ ماننا چاہیے. اگر حکمرانوں کے دلوں میں یہ رحمدلی پیدا ہو جائے تو عوام کا مطالبہ بہت جلد حل ہوگا. انشاءاللہ ہوگا, ضرور ہوگا. تو یہی میرا سوال ہے کہ اب آپ لوگ چلیں, آپ نے احتجاج والا معاملہ تو کلیئر کر لیا کہ آپ لوگ احتجاج اس لیے کرتے ہیں تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ یہ مسائل ہیں اور ان سے عوام انتھک بہت زیادہ پریشان ہے. ایسے ہی ہے. لیکن احتجاج کرنے کے علاوہ وہ اور کیا اقدامات کرتے ہیں؟ دیکھو جب الحمدللہ ہمارے لوگ تھے, سینٹ میں تھے, جی, یا سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ پاکستان کے 78 سالہ آئین میں سب سے زیادہ تاریخ کا جو بدنام دن گزرا وہ 8 فروری 2024 کا دن تھا. مانتے ہو؟ 8 فروری الیکشن کا دن تھا. اچھا مانتے ہو؟ سب سے تاریخ کا خراب دن وہ گزرا. تو اس مرتبہ بدقسمتی سے اور دانلی کے راج سے جماعت اسلامی کا لوگ بہت کم ہے سینٹ میں, یا ہے بھی نہیں, لیکن بدقسمتی سے ایسا نہیں کہ عوام نے ووٹ نہیں دیا, عوام نے ووٹ دیا لیکن عوام کی رائے کو قبول نہیں کیا گیا, عوام کی رائے کو مانا نہیں گیا. تو الحمدللہ جب ہمارے لوگ تھے, وہ خواہ عبداللہ اکبر چترالی صاحب تھے یا سینیٹر مشتاق احمد خان صاحب تھے جب وہ الحمدللہ جماعت کے سینیٹر تھے, یا صوبائی اسمبلی کے ہمارے لیاری کے عبدالرشید صاحب تھے, جو بھی تھے انہوں نے اس وقت الحمدللہ اس مسئلے کو, الیکٹرک کے مسئلے کو, پانی کے مسئلے کو, دیگر مسائل کو سینٹ تک بھی پہنچایا, صوبائی اسمبلی تک بھی پہنچایا, انہوں نے تذکرہ کیا. اچھا, آج بھی الحمدللہ اور بھی کافی سارے اقدامات کیے, بہت کیے, ہو سکا جتنا ہو سکا انہوں نے کیا. حافظ صاحب کو دیا کہ آپ, حافظ صاحب نے الحمدللہ ہر جگہ حافظ صاحب پہنچ جاتے ہیں, مسائل کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں. تو یہ حافظ صاحب بھی تو انسان ہے, ان کی بھی دیگر کام ہو سکتی ہے, لیکن نہیں, جب مسئلہ عوام کی آئے گی تو ہم جماعت کے کاموں کو پیچھے چھوڑیں گے, ہم عوام کے ساتھ کھڑے ہوں گے. تو الحمدللہ ہم نے عوام کے ساتھ کھڑا ہونا ہے. اگر یہی لوگ سینٹ تک پہنچ جائے تو سینٹ میں بھی ہم عوام کا ہی تذکرہ کریں گے انشاءاللہ. اچھا, آپ نے کہا کہ آپ لیاری میں رہتے ہیں, جی, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ لیاری میں سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ ویسے تو ہمیں کافی سارے مسئلے وہاں دکھتے ہیں, لیکن سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ دیکھو آپ نے بات کی سب سے بڑے مسئلے کی. میں اگر لیاری کو کہوں کہ مسئلہ ہی مسئلہ ہے. اچھا, مسائلستان ہے لیاری, مسائلستان ہے, زندہ باد. لیاری مسئلہ ہی مسئلہ ہے. دیکھو لیاری میں روڈ صحیح نہیں ہے, لیاری میں آپ یقین کریں اتنا لوڈ شیڈنگ ہے, لیاری میں اتنا لوڈ شیڈنگ ہے کہ 6 اور 7 گھنٹے لائٹ بالکل نہیں ہوتا. 2 گھنٹے کے لیے لائٹ آ جاتا ہے تو 4 گھنٹے لائٹ غائب. ایسا ہی ہے. پھر 1.5 گھنٹے جلا جاتے ہیں تو 3 گھنٹے لائٹ غائب. 18 16 گھنٹے پانی نہیں ہے وہاں پانی نہیں ہے. وہاں اگر خدا نخواست بارش بھی آ جائے, کیونکہ کراچی میں سال میں 2 مرتبہ بارش آتی ہے,
बारिश भी आ जाए तो बच्चों को घर से नीचे उतारने पर सख्त पाबंदी होती है कि नीचे ना उतरे, कड्डर को ले हुए। अगर कई जगह कड्डरें कूद दी गई है जी कि कड्डरें बनाएंगे तो अब उसी तरह पड़ी रही, अब तक वो बन न सका। लियारी का हर रोड हर गली परेशान है, मसाइल का हल है। अब कोई मसाइल के लिए आया नहीं, आज तक किसी ने आना नहीं किया कि जनाब मैं जाके लियारी का दौरा करूं। जी और बदकिस्मती से मैं ये भी कहूँगा कि ये लियारी हमेशा हमारे पीपल्स पार्टी वालों का राज रहा, अच्छा उनका जागीर रहा, उनका मकाम रहा। तो अफसोस की बात यही है कि तब भी कोई काम नहीं हो तब भी पाया। कोई काम नहीं हो रहे, अच्छा तब भी कोई काम नहीं हो रहा। अब यकीन करें। अच्छा, आपको क्या लगता है कि जमात इस्लामी कब इक़्तिदार में आएगी, जमात इस्लामी की हुकूमत कब आएगी? देखो, सवाल तो आपने बहुत अच्छा किया, लेकिन अगर यही तरीक़ा रही जिस तरह मैंने आपको बताया कि 8 फरवरी 2024 तारीख़ का सबसे बदनाम दिन है, बताया आपको। जी अगर तरीक़ा यही रही कि आवाम एक को लाना चाहे और उन पर मुसल्लत दूसरे को की जाए, आवाम ने वोट किसी और को दिया, उन पर लाया किसी और को, तो जमात इस्लामी इक़्तिदार में नहीं आ सकती, ये मैं कह रहा हूँ। अच्छा क्योंकि जमात इस्लामी को आवाम वोट दे देती है, वो आवाम का पसंदीदा पार्टी है। हमारे साथ लोग हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हाफिज़ साहब के साथ हज़ारों लोग वर्कर हैं, जी हज़ारों जानशीन मौजूद है, लेकिन बदकिस्मती से आवाम की राय को कबूल नहीं की जाती। वही होते हैं जो उनका मर्जी होता है। अच्छा, और मतलब हम जब मुसल्लत कर दिया जाए। जी जी जी, और जमात इस्लामी मर्जी अगर किसी का चाहती है तो वो अल्लाह की मर्जी चाहती है। लोगों की मर्जी को जमात इस्लामी न कबूल करने वाली है और न लोगों की मर्जियों के सामने उनका झुकना आदत है। झुकना लोगों की मर्जियों के सामने जमात इस्लामी का आदत नहीं है। तो अगर इस मुल्क में सही मानों से जमहूरियत शुरू हुई जी। और इस मुल्क में सही मानों से आवाम के वोट का हक यानी वोट का इज्जत दो वाला मामला सही मानों से शुरू हुआ तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ जमात इस्लामी आ जाएगी। आ जाएगी। अन करीब अगर आवाम का राय कबूल हुआ, अगर आवाम के राय के साथ यही खेल खेला जाए जिस तरह हुआ, जी तो मैं नहीं समझता। जी। अच्छा, अभी आपने थोड़ी देर पहले सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब का भी जिक्र किया था, वो काफ़ी अहम लीडर थे जमात इस्लामी के। थे। अभी रिसेंटली उन्होंने जमात इस्लामी छोड़ दी। यार भाई जैसे ये तो आपने एक ऐसे सवाल उठाए कि ये सवाल है बड़ों का, मुझे इसका हक हासिल नहीं है कि मैं इस पर बोलूँ। सबसे पहले मैं आपको ये बता रहा हूँ, और जमात इस्लामी की हर कारकुन को जमात इस्लामी ने यही नसीहत दी है कि आप किसी भी सियासी लीडर के ख़िलाफ़ ख़ुद से नहीं बोलोगे। ख़ुद से बोलना हमारा आदत नहीं है, न जवाबी बोलना हमारा आदत है, ये शान भी नहीं है और ये आदत भी हमारा नहीं है। सेनेटर मुश्ताक अहमद ख़ान साहब अल्हम्दुलिल्लाह जब जमात इस्लामी में थे तो हमारे लिए काबिल एहतराम थे, काबिल इज़्ज़त थे, हमारे बड़ों में से थे। आज वो नहीं है तो आज भी वो हमारे लिए काबिल एहतराम है, काबिल इज़्ज़त थे। और हमारे मरकज़ी जमात इस्लामी का जो जनरल सेक्रेटरी है अमीरुल मुअज़्ज़म साहब, उन्होंने ख़ुद अपनी आईडी से पोस्ट शेयर किया और कहा कि कारकुनान से गुजारिश है कि सेनेटर साहब के ख़िलाफ़ बोलने से गरेज़ करें, क्योंकि इससे इंसान अच्छा नहीं लगता कि एक शख्स ने अगर आपकी जमात में 35 साल गुजार कर खिदमत की और आप अगर वो मजबूरियों के लिहाज से, मैं समझता हूँ कि सेनेटर साहब मजबूरियों के लिहाज से जमात से निकल चुके हैं, उनका जमात से मोहब्बत था। वो ख़ुद अपने इंटरव्यू में कह रहे थे हामिद मीर साहब को कि मैं 2 जगह पर बहुत रोया था, एक जब मेरी वालिदा की डेथ हुई थी और दूसरा जब मैंने जमात से इस्तीफ़ा दिया। तो वो हमारे लिए काबिल एहतराम थे। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि सेनेटर साहब हमारे लिए काबिल एहतराम थे, काबिल एहतराम हैं और काबिल एहतराम रहेंगे इंशाअल्लाह, हमारे बड़ों में से थे और है। फ़लस्तीन के लिए जमात इस्लामी ने और क्या क्या इक़दामात उठाए इजहार यकजहती के अलावा? अच्छा, मतलब कि इजहार यकजहती भी बहुत अच्छी बात है। हदीस शरीफ में भी इसी तरह आया हुआ है कि अगर आप किसी को बुरा माने, हाथ से रोकने की आपके पास गुंजाइश हो, हाथ से रोका जाए, हाथ से न रोक सकते हो ज़ुबान से बोला जाए, ज़ुबान से रोकने का आपके पास भी ताकत न हो तो दिल में बुरा माना जाए। ये आपने बहुत अच्छी बात की। लेकिन मेरा यही सवाल है कि इजहार यकजहती तो वो करते हैं, वो हम भी देखते हैं माशाल्लाह से, लेकिन इसके अलावा वो क्या क्या कर रहे हैं फ़लस्तीन के लिए? फ़लस्तीन के लिए अल्हम्दुलिल्लाह आपने बहुत अच्छी बात की। हमने इजहार यकजहती भी की, मार्च भी निकाले, गज़ा मार्च भी निकाला, दीगर नामों से हक़ दो फ़लस्तीन भी निकाला। जी। लेकिन आपने कहा अमलन क्या किया, तो अमलन के बारे में ज़रा सुने।
الخدمت فاؤنڈیشن جو الحمدللہ جماعت اسلامی کی زیر تخت ہے، اس نے غزہ تک امداد پہنچایا، اچھا مصر کے بارڈر سے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں تفصیلی سنوں تو آپ ہمارے جو الخدمت کے صدر ہیں ڈاکٹر، یار عجیب سا نام ہے ان کی، معذرت بھول گیا میں، ان سے آپ تفصیل سن سکتے ہیں۔ انہوں نے خود تفصیل بتایا کہ غزہ کے لیے ہم نے امداد کیسے پہنچائی۔ جی یہ ہمارے پاس موبائل میں بھی موجود ہے، اگر آپ چاہتے ہیں تو میں آپ کو دکھا بھی دوں کہ وہ ایک ویڈیو ہے کہ وہاں غزہ کے لیے جماعت اسلامی کی الخدمت نے راشن پہنچایا۔ جی اور اس طرح الحمدللہ بار بار وزیر اعظم صاحب سے، بار بار صدر صاحب سے، حافظ صاحب کی اسی بحث پر تذکرہ ہوتا ہے کہ فلسطین کو ایک آزاد ریاست مانا جائے۔ اور 2-3 دن پہلے یا 1-2 ہفتے پہلے ہمارے پرائم منسٹر صاحب جو گئے ہوئے تھے اور انہوں نے نوبل انعام میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے چند 21 معاہدے کیے ہوئے تھے۔ 21 میں یہ تھا کہ ایک ریاست اسرائیل ہوگی اور ایک ریاست فلسطین ہوگی۔ تو اس پر الحمدللہ حافظ صاحب نے بہت اچھا کلاس لیا ہوا تھا۔ انہوں نے کہا اسرائیل ریاست ہی نہیں ہے، اسرائیل کو کیوں ریاست لا رہے ہو، اسرائیل کو تم نے کہاں سے ریاست لایا؟ تو ہمارے بڑوں نے بڑوں سے بحث کی اور عوام نے روڈوں پر بحث کی۔ ہمارے اقدامات بہت ہیں الحمدللہ، بڑے ہر وقت بڑوں کے ساتھ تذکرے میں مصروف ہوتے ہیں کہ فلسطین کا مسئلہ حل کیا جائے، فلسطین کا مسئلہ حل کیا جائے۔ آواز اور اٹھائی جائے۔ آپ کو یہ بھی بتا دو، یہ شاید بہت کم کو پتہ ہو، میں اس تسلسل سے بتا رہا ہوں آپ کے تسلسل سے، کہ حافظ صاحب نے خود فرمایا کہ اگر فلسطین میں نئی تعمیرات کی اعلان ہوئی تو جماعت اسلامی $1 ملین اکٹھا کر کے فلسطین کے لیے دیں گے۔ ماشاءاللہ، وہ ہم انشاءاللہ ہم کالجوں تک بھی جائیں گے، مدرسوں تک بھی جائیں گے، روڈوں تک بھی جائیں گے، مارکیٹوں تک بھی جائیں گے، ہم چاندہ مانگیں گے لوگوں سے، ہم جس طریقے سے بھی ہو لوگوں سے اکٹھا کریں گے اور فلسطین کے لیے $1 ملین نئی تعمیرات کے لیے جماعت اسلامی انشاءاللہ العزیز دے گی۔ یہ ہے کہ عوام بھی کہہ رہی ہے کہ فلسطین کے لیے پاکستان کے حکمران آواز کیوں نہیں اٹھا رہے، تو آپ سے سوال ہے کہ کیوں نہیں اٹھا رہے؟ حکمران سے پوچھے تو بہتر ہوگا۔ حماد قاسمی صاحب، کراچی کی روڈز تو موہنجو دڑو والی ہیں، ٹھیک ہے، ہزاروں مسائل ہیں کراچی میں، کہ الیکٹرک کا مسئلہ، لائٹیں ہیں نہیں، گٹر کے مسئلے، روڈوں کے مسئلے، اتنے مسئلے ہیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے میرے کراچی کو برباد کرنے میں کس کا ہاتھ ہے؟ کیونکہ یہ کراچی وہ ہے جو سب کو کھلا رہا ہے، سب کو پال رہا ہے۔ قسمتی سے، بس قسمتی کراچی کی ہے۔ بدقسمتی یہ ہے کہ اس کا کوئی خیال رکھنے والا نہیں ہے۔ رکھنے والے تو ہیں، رکھتے نہیں ہیں۔ تھینک یو۔ دیکھو آپ نے بہت اچھی بات کی کہ کراچی جگہ جگہ خراب ہے۔ دراصل میرے خیال سے آپ نے پورا کراچی دیکھا بھی نہیں ہوگا۔ آپ بنارس تک نہیں گئے ہوں، نہیں، بنارس سے اوپر کا آپ کا چکر نہیں لگا ہوا ہے، MPR وغیرہ۔ آپ اتحاد ٹاؤن نہیں گئے ہوں، آپ نے تو کچھ دیکھا ہی نہیں ہے۔ کبھی آؤ چکر لگاؤ، لیاری کا لگاؤ، اتحاد ٹاؤن کا لگاؤ، MPR کا لگاؤ، پھر پتہ چل جائے گا۔ یہ جو کراچی کا بربادی ہے، اس میں ظاہر سی بات ہے ایک ہی جماعت کی ہاتھ ہے۔ سندھ اسمبلی میں پورے وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، پوری سندھ اسمبلی کو انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے۔ اور 15 سال سے یہ قاری صاحب، کیا نام ہے، سید مراد علی شاہ صاحب، اس سے پہلے قائم علی شاہ صاحب تھے، جی، تو یہ آتے ہیں۔ یہ تو ان کو چاہیے کہ یہ ان کے دلوں میں یہ رحم ہونا چاہیے کہ کراچی، جہاں سے خیبر پختونخوا سے لوگ کراچی کے لیے آ رہے ہیں، بلوچستان سے لوگ کراچی کے لیے آ رہے ہیں، سندھ سے لوگ کراچی کے لیے آ رہے ہیں، پنجاب سے لوگ کراچی کے لیے آ رہے ہیں۔ میں اندرون سندھ کی بات کر رہا ہوں، یہ بھی تو سندھ ہے نا۔ تو کراچی میں کمانے کے لیے، کراچی میں مختلف ڈیوٹیاں یہ لوگ کرتے ہیں، کوئی ہوٹل چلا رہے، کوئی مزدوری کر رہے، کوئی وغیرہ اپنے حساب کتاب سے۔ تو کراچی کو تو سنبھالنا چاہیے، کراچی کو تو بنانا چاہیے، لیکن یہ لوگ نہیں بنا رہے۔ بدقسمتی سے ان کا ہی ہاتھ ہے، میں کھل کر کہہ رہا ہوں کہ ان کا ہی ہاتھ ہے، کسی اور کا نہیں ہے۔ جی، یہ 2 پارٹیاں ہیں۔ گورنر صاحب ہمارے MQM کا ہے، ہمارے گورنر صاحب جی، کامران خان ٹیسوری صاحب، جی، جو الحمدللہ رمضان میں دسترخوان دیتے ہیں۔ تو بھائی رمضان میں دسترخوان دینے سے سب کچھ ختم ہو جائے گا؟ آپ کو عوام نے رمضان میں دسترخوان دینے کے لیے لایا کہ آپ عوام رمضان میں دسترخوان دو؟ رمضان میں تو اللہ ہی کھلا رہا ہوتا ہے۔ رمضان میں تو بندہ ایسے ایسے خوراک کھا جاتا ہے کہ جس کا تصور بھی نہ ہو۔ صحیح بات۔ تو حضرت جی کہتے ہیں کہ میں تو رمضان میں بڑا دسترخوان لگا رہا ہوں، میں تو 14 اگست میں 5 لاکھ جھنڈے منگوا رہا ہوں، میں تو پاکستان کا محب ہوں۔ بھائی پاکستان کا محب میں سے ہے، لیکن پاکستان کا محب تو ہم بھی ہے، ہمارا بھی پاکستان سے محبت ہے،
پاکستان کا نام محبت یوں نہیں ہے کہ آپ جھنڈے منگوا دیں، پاکستان سے محبت کریں، پاکستان کو بنائیے، پاکستان کو سجاؤ، کراچی کو سجاؤ، کراچی کو بناؤ۔ تو یہی حال ہے، آپ دیکھ رہے ہو جی کب آپ کو بنایا۔ کیا لگتا ہے یہ بہتر کریں گے کبھی یا یہ نہیں کریں گے، یا جماعت کرے گی آگے؟ جماعت تو کرے گی، کنفرم ہے بھائی، کنفرم ہے، انشاءاللہ کرے گی اگر اقتدار آئی۔ انشاءاللہ کرے گی۔ آپ خود دیکھیں، الحمدللہ ہمارا ایک ہی یوسف بھائی، انہوں نے نارتھ ناظم آباد کو ڈیفینس جیسے بنا دیا، ڈیفینس جیسے بنا دیا۔ آپ دورہ کریں جا کے نارتھ ناظم آباد کو دیکھیں، نیو کراچی کو دیکھیں، جا کے دیکھیں۔ ہمارا ایک یو سی کا چیئرمین اتنا کر سکتا ہے تو ہمارا لیڈر کیوں نہیں کر سکتا ہے؟ لیکن اقتدار تو دے، آزما تو لے۔ ہمیں آزمایا نہیں گیا، اس سے ہم نے کچھ کیا نہیں۔ اچھا، جماعت اسلامی میں اگر کوئی ایم این اے ایم پی اے بن بھی جائے تو وہ پھر الحمدللہ لوگوں کو یقین دلاتے ہیں اور اپنا پوری طرح کوشش کرتے ہیں کہ لوگوں نے جس طرح مجھ پر یقین کر کے مجھے لایا، تو میں بھی انہوں لوگوں کا یقین ہی دلا کر انہیں اسی یقین کا ثابت کر دوں، ان کو یقین جو ہے انہوں نے جو مجھ پر کیا وہ صحیح ثابت کر دوں اور ان کے لیے کام کروں۔ ابھی ریسنٹلی کراچی میں ای چالان کا سسٹم آیا ہے، تو اس پر جماعت اسلامی کی کیا رائے ہے سر؟ بڑی ظاہر رائے ہے، بڑی ظاہر موقف ہے، بڑا کھلا موقف ہے، کیا ہے؟ پوچھنے کے بغیر بھی تمہیں سمجھ آیا۔ الحمدللہ امیر جماعت اسلامی کراچی، حلقہ کراچی۔ ادھر میں ایک اور بات کہنا چاہوں گا، ہماری عوام، جو چیز میرے ذہن میں ذرا آئی کہ ہماری عوام، ویسے ان کو دبئی والا سسٹم بڑا اچھا لگتا ہے کہ یار دبئی کا کیا سسٹم ہے، اب جو دبئی والا ای چالان کراچی میں آ گیا تو عوام کے لیے کیا آ گیا؟ تو دبئی والا سڑکیں بھی لے آؤ، یہ والی کوئی بات، سہولیات بھی لے آؤ، چالان ہی لایا، ہاں غلط بات ہے۔ دیکھو مطلب کہ لینے والا سسٹم ہے، کچھ لگانے والا سسٹم نہیں ہے۔ ای چالان کے متعلق جماعت اسلامی کا موقف بالکل ظاہر ہے۔ الحمدللہ ہمارے کراچی کی جو ذمہ دار ہے منیم ظفر صاحب جی، انہوں نے کھل کر کہا کہ یہ ظلم ہے، یہ ظلم نہیں ہونا چاہیے۔ اب آپ دیکھیں مزار قائد سے لے کر ملیر تک جو منصوبہ چلایا گیا گرین لائن کا، آپ نے دیکھا ہوگا، جی جی، اس منصوبے کو بناتے ہوئے 5-6 سال ہو گئے، یہ منصوبہ نہیں بن رہا۔ ہر شام، ہر عشاء کے ٹائم سیوک سینٹر کا یہ روڈ مکمل جام، گلشن اقبال کا روڈ مکمل جام، گلستان جوہر کا روڈ مکمل جام۔ کیوں؟ انہوں نے روڈ کو بالکل بیچ میں پاڑ کے رکھا ہے کہ ہم گرین لائن بنا رہے ہیں۔ یہی گرین لائن ملتان میں 16 مہینے میں بنا، ہونا چاہیے، ملتان پاکستان کا صوبہ ہے۔ پنجاب میں 6 مہینے میں بنا، ہونا چاہیے، ہم یہ نہیں گروانی ہونا چاہیے، لیکن یہ کراچی میں کیوں نہیں ہو رہے؟ یہ کراچی کے نااہلی ہے۔ یہ گرین لائن کے منصوبے پر آپ کا کام نہیں ہے، روڈوں پر آپ کا کام نہیں ہے، اور ای چالان کے لیے کیمرے لگا دیا۔ اب آپ بتاؤ کہ ایک بائک والا 5,000 روپے دیں گے کہاں سے؟ آج کل تو اگر کسی نے بائک لی ہے بھی تو 30-35 ہزار کا لیا، وہ پیٹرول کے پیسے نہیں ہوتے آج کل، تو وہ کمپنی میں کام کر رہے ہیں، وہ کمپنی میں جاب کر رہے ہیں، تنخواہ اس کا 30-40 ہزار روپے ہے، اور آپ دے کر اس کو 5,000 روپے چالان دیں۔ اور اس دن ٹیسوری صاحب کہہ رہے تھے کہ پہلے چالان معاف ہوگا، دوسرا لیں گے۔ بھائی دوسرا نہیں، تیسرا بھی وہ نہیں دے سکتا، تو لوگ بائک چلانا چھوڑ دیں گے۔ جبکہ کراچی میں سب سے زیادہ سواری جو ہے وہ بائک کی ہے، سوزوکی والا 10,000 روپے، زیادہ سے زیادہ 50,000، وہ کہاں سے دیں گے؟ جو سوزوکی چلا رہے ہیں وہ تو مجبور ہوگا نا بھائی، سوزوکی میں جانا اور سوزوکی چلانا یہ مزے میں آتا ہے؟ یہ کوئی مزہ ہے؟ کوئی مزہ نہیں ہے، کوئی اچھا نہیں لگتا، لیکن مجبوری ہوگا، گھر کے لیے پیدا ہی کرے گا، اور آپ اس 10,000 روپے چلان دے دیں اسے، وہ کیا کرے گا؟ تو اس چلان میں الحمدللہ ہمارے بہت سخت موقف ہے، ہم مخالف ہے، اور ہمارے جو صوبائی اسمبلی کا ممبر ہے فاروق صاحب، انہوں نے قرارداد پیش کیا، وہ انشاءاللہ العزیز سندھ اسمبلی سے مکمل یہ بتائیں گے اور یہ لائیں گے انشاءاللہ العزیز۔ اور انہوں نے سندھ اسمبلی میں بل پیش کیا کہ یہ عوام کے ساتھ ظلم ہے، ہم جبر کے خلاف ہے، ظلم کے خلاف ہے۔ جبکہ آپ کو میں نے بتایا سندھ اسمبلی میں زیادہ لوگ کون بیٹھے ہوئے؟ وہ بیٹھے ہوئے جنہوں نے سندھ اسمبلی کو جاگیر مانا ہے، لیکن الحمدللہ تذکرہ فاروق کرے گا، بات فاروق کرے گی، عوام کی بات آئے گی تو جماعت اسلامی کرے گی، عوام کی مشکلات کی بات آئے گی تو جماعت اسلامی کرے گی، عوام کے حق آنے کی بات آئے گی تو وہی کرے گی۔ وہ تو جماعت اسلامی نہیں کرے گی، یا وہ بھی جماعت اسلامی اس سے میں نے کرے گی جماعت اسلامی؟ نہیں، اللہ نہ کرے بھائی، جماعت اسلامی حق آنے والوں میں سے ہے نہیں ہے، پیپل ہی کرے گی۔ اچھا، حق وہ کہیں گے، حق لیں گے ہم انشاءاللہ۔ اچھا، انشاءاللہ پنجاب میں آج کل اچھا خاصا کام ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، مسلم لیگ نون اچھا خاصا کام کر رہی ہے وہاں پہ، جو دکھ رہا ہے سوشل میڈیا پر وغیرہ وغیرہ، اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھو
पंजाब में भी अगर काम हो रही है या खैबर पख्तूनख्वा में या बलूचिस्तान में होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। जी। पाकिस्तान के ज़ुबे हैं, हमारे लिए मुअज़्ज़ज़ है। इससे हुक्मरानों को, इससे बिलखुसूस हमारे PM सिंध को सबक सीखना चाहिए कि अगर वहाँ काम हो रहे तो यहाँ क्यों नहीं हो रहे। तो यहाँ भी काम होना चाहिए, वहाँ भी काम होना चाहिए। पंजाब में काम हो रहे बहुत अच्छा हो रहा बहुत है, अच्छा मैं बहुत अच्छा इसको कहता हूँ। अप्रिशिएट करती है जमात इस्लामी के आप काम का। बिल्कुल जमात इस्लामी अप्रिशिएट करते हैं। जमात इस्लामी इसकी हमायत याफ्ता है। जमात इस्लामी हर काम के हमायत है, भले कोई भी जो करे, काम करे, तहरीक इंसाफ करे, पीपल करे, जमीयत उलमा इस्लाम करे, तहरीक लब्बैक करे, जो भी करे काम करे, आवाम को आवाम का हक दे, आवाम को तंग न करे, आवाम के लिए सहूलियत पैदा करे, हम उन्हें मानेंगे और हम उनका तज़किरा करते रहेंगे इंशाअल्लाह। अच्छा। हम मानते हैं। माशाल्लाह। अच्छा, हम्माद कासमी साहब, जमात इस्लामी को फ़लस्तीन तो नज़र आता है, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा, बाजोड़ वगैरह क्यों नज़र नहीं आता, हालांकि हालात तो वहाँ पर भी ख़राब हैं। ओ देखो, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। ये आपने नहीं किया, ये आपसे कबल मुझसे भी कई लोगों ने सवाल किया, लेकिन मैंने कहा जवाब मिल जाएगा। तो आज मेरे ख्याल से यहाँ से उनको भी जवाब मिल जाएगा। ये आप समझे कि जमात इस्लामी एक पॉलिटिक्स पार्टी है जी। चारों सूबों में से लोग इसमें शामिल हैं जी, ऐसे ही है। और हर एक सूबे में इनका रहनुमा मौजूद है। हमारे खैबर पख्तूनख्वा के अमीर जो है जनाब इनायतुल्लाह खान साहब, वहाँ जो नायब अमीर है जनाब प्रोफेसर डॉक्टर इब्राहिम साहब, इस तरह हमारे बुनेर के जो अमीर है जनाब इंजीनियर नासिर अली साहब, दीर पाइन में हमारे मौलाना असदुल्ला साहब है, बाजवड़ में हमारे साहिबजादा हनुर रशीद साहब है, आबिद खान साहब है जो MPS सेट से भी खड़े हुए थे। तो वो लोग अल्हम्दुलिल्लाह हम वक्त वहाँ पर मौजूद होते हैं। हालात ख़राब होने की वजह से वो लोग रोज़मर्रा की बुनियाद पर अपने स्पेशल फेसबुक से भी वीडियो जारी कर रहे होते हैं, कोई करे या न करे, लेकिन इनायतुल्लाह खान साहब तो लाजिम ही करते हैं। और उनका हुकूमत से भी राबिते मौजूद हैं कि हुकूमत अपनी नाअहली का दलील दे चुके हैं। खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत अपनी नाअहली का दलील दे चुके हैं कि उनसे कुछ कंट्रोल नहीं हो रहा, उनसे कुछ कंट्रोल नहीं हो रहा। दहशतगर्दी उनसे ख़त्म नहीं हो रहा और महंगाई उनसे ख़त्म नहीं हो रहा। दिगर जो वहाँ कामें हैं आप सबके इल्म में होगा, वो उनसे नहीं हो रहा। हमारे बुनेर में चंद 2 महीने पहले, मैं कह रहा हूँ 15 अगस्त में वहाँ पर बुनेर में सैलाब आया हुआ था। बहुत बुरा हाल हुआ था। अल्लाह जो लोग वहाँ शहीद हुए अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमा दे, और जो लोग वहाँ रह चुके हैं अल्लाह उन्हें दिली सब्र दे, हमारी दुआ है। लेकिन आप यकीन करें उस खैबर बुनेर के सैलाब में जो सबसे अजीम किरदार अदा करने वाले थे वो कौन थे? अलखिदमत टीम थी। वो कौन थे? वो इंजीनियर नासिर अली की सरबराही में थे। तो वहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह हमारे अलखिदमत, और उस वक़्त जिस दिन ये सैलाब आ रहा था तो उस वक़्त मैं खुद मंसूरा में था, लाहौर में था। तो रात इशा नमाज मैंने वहीं पढ़ी मंसूरा जामा मस्जिद में। ख़ुद हाफिज़ साहब ने नमाज के बाद ऐलान किया कि सब लोग बैठे, एक इज्तिमाई दुआ होगी। बुनेर में सैलाब आए हुए, बुनेर में हालात कशीदा है। हमारे दिलों में बुनेर के लिए गम था, फ़िक्र था। खैबर पख्तूनख्वा में जो हमारे लीडरान हैं वो भी बिलफौर वहाँ पहुँच चुके थे, और हाफिज़ साहब ने खुद ऐलान किया होता कि इस वक्त सियासी सारे इंतज़ामात को इस वक्त छुट्टी दे और पूरा तवज्जो बुनेर पर दी जाए, पूरा तवज्जो बुनेर पर दी जाए। और 2 दिन बाद हाफिज़ साहब खुद वहाँ गए थे, घर घर गए थे, घर घर गया था ताज़ियत के लिए, घर घर पहुँच चुके थे। और जब जा रहे थे तो अपने साथ 50 ट्रक जो माल है अलखिदमत के ज़रिए से वो वहाँ पहुँचा चुके थे। इसमें टैंक थे, जिसमें रिहायशी जो मसरू यानी ज़रूरतें पेश आती है वो थे, जिसमें खुराक के सामान थे, जिसमें घी थी, चावल थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह जमात इस्लामी का बहुत बड़ा रिकॉर्ड मौजूद है खैबर पख्तूनख्वा। चकदरा में बनोकाबिल टेस्ट हुआ, दीर में हुआ, मलकन डिवीज़न में हुआ। ये बनोकाबिल टेस्ट जो खैबर पख्तूनख्वा के कोने कोने तक पहुँचाया, किसने पहुँचाया? फिर से नहीं तो पहुँचाया। फ्री हट्टी कोर्स आपकी ओर से करा दे, महीना आप 10,000 रुपये दोगे, ऐसे ही। लेकिन नहीं, जमात इस्लामी ने मुफ्त में करवाया, खैबर पख्तूनख्वा के कोने कोने में करवाया। थैंक यू, मेहरबानी जी। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया और तमाम तर देखने वालों को भी बहुत बहुत शुक्रिया। आज हमें काफ़ी सारे सवालात के जवाब मिले एक जमात इस्लामी के कारकुन से जिनका नाम था जनाब हम्माद कासमी साहब। काफ़ी अच्छा लगा आपसे बात करके, काफ़ी अच्छा लगा सवाल करके। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग भी इस वीडियो को फॉलो कर दें, चैनल को फॉलो कर दें, लाइक्स कर दें, सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें। जहाँ जहाँ वीडियो आपको दिख रही है आप लोग शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।